ଆଜି ଆମେ ଶିଖିବା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକର ଅଭେଦ ଏବଂ ବିଲୋମି ବିଷୟରେ ଅଭେଦ ବା ଆଇଡେଣ୍ଟିର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ପରିଚୟ ବହୁ ସମୟରେ ଗଣିତରେ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକ ଉପରେ କରାଯାଉଥିବା କ୍ରିୟା ଦ୍ୱାରା ସେଗୁଡ଼ିକର ପରିଚୟ ବଦଳିଥାଏ ଯେପରିକି ପାଞ୍ଚରେ ଦୁଇ ଯୋଗ କଲେ ପାଞ୍ଚର ପରିଚୟ ବଦଳି ସାତ ହୋଇଯାଇଥାଏ ठिक सहीपरि भावर परिमेय संख्या बा रासनाल नम्बर पाँच विभक्त तिन रे दुई विभक्त तिन जोग कले परिचय बदली सात विभक्त तिन हुने के केक विशेष स्थितिले सङ्ख्यार परिचय बदले नै जपरिक समस्त परिमेय संख्यार सुन हो एपरि एक सङ्ख्या जहाँसहित कमसी परिमय संख्याकु जबुब सही परिमय संख्या অৰ্থাৎ এই পৰিমেয়ংখ্যাৰ পিচয় বদলে নাই আমি কৈ থওঁ যে সুন হেঁচা পৰিমেয় সংখ্যাগুড়িকাই যোগাৎক অভেদ বা আদি আইডেণ্টি ব্য়পকভাৱে পৰিমেয়ংখ্যা পি বিভক্ত ক্যুৰি पि विभक्त क्यू युक्त सुन सून, सूनुक्त पि विभक्त क्यू समान पि विभक्त क्यू होता उदाहरण स्वरूप दुई तीन है सुनु, बा सुन सुत दुई विभक्त तीन रु विभक्त तीन ही ऋण पंदर विभक्त चार युक्त शून्य शून्युक्त ऋण पंदर विभक्त चार फलाफल ऋण पंदर विभक्त चार हीपरी भावित समस्त परिमेय संख्या परिमेयक हुहासहित परिमेय संख्या संख्याकु गुण नकले गुणफल सबुब परिमेय संख्या अर्थात एही परिमेय संख्यार परिचय बदले नै आमे जे एक परिमेय संख्या संख्यागुडिका पई एक गुणनात्मक अभेद बा मल्टिप्लिकेटिभ आइडेन्टिटी व्यापक भाबरे परिमेय संख्या पी विभक्त क्यूँ पी विभक्त क्यू गुणन एक सामान एक गुणन पि विभक्त क्यू सामान पि विभक्त क्यू होता है उदाहरण स्वरूप दुई विभक्त गुणन एक बा गुण दुई विभक्त तीन रुई विभक्त तीन ही ऋण पंदर विभक्त चार गुणन एक वुणन ऋण पंदर विभक्त चार फलाफल ऋण पंदर विभक्त चार ही ବା ଇନଭର୍ସର ଅର୍ଥ ବିପରୀତ ବା ଓଲଟା ହୋଇଥାଏ ଚାଲ ଗଣିତରେ ଏହାର ମହତ୍ଵ ବୁଝିବା ଧରିନିଆଯାଉ ଆମେ ଏକ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ତିନି ବିଭକ୍ତ ସାତ ନେଲେ ଯଦି ଆମେ ସେଥିରେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଋଣ ତିନି ବିଭକ୍ତ ସାତ ଯୋଗ କରିବା ତେବେ ଆମକୁ ଫଳାଫଳ ଶୂନ ମିଳିବ ଏହାକୁ ଆମେ କହିପାରିବା ଯେ ତିନି ବିଭକ୍ତ ସାତ ଏବଂ ଋଣ ତିନି ବିଭକ୍ତ ସାତ ଯୋଗ କଲେ ପରସ୍ପରର ମୂଲ୍ୟକୁ ଶୂନ କରିଦେଇଥାନ୍ତି तेसिक परस्पर परस्परर ऋणात्मक बा नेगेटिव बा जात्मक बिलोमी बा आडेटिभ इन्वर्स हुँदै व्यापक भावना जिन्सि दुईटी परिमेय संख्याकु जुन आसे ते उभय परिमेय संख्या परस्पर र जगात्मक बिलोमी हुँदै जपरिएर परिमेय संख्या ऋण पिविभक्त क्यु परिमेय संख्या पिविभक्त क्यु र जात्मक बिलोमी ठिक सहीपरि परिमेय संख्या विभक्त क्यु परिमेय संख्या ऋण पिविभक्त क्यु र जात्मक बिलोमी हुमेय संख्यार ऋणात्मक वा जात्मक विलोमी एहाको ऋण 1 रे गुणन एक्रे अर्थात चिन्ह बदल बदलक प्राप्त करा एबे धरि निया धरिया आमे एक परिमेय संख्या 10 विभक्त 11 नेले তুমি এপৰি পৰিমেয় সংখ্যা কৈপাৰিবা দ্বাৰা গুণন কলে ফল একে আচিব চিন্তা কৰ চিন্তা কৰ বিল এপৰি সংখ্যা হ'ব এঘাৰ বিভক্ত দশ যদি এক পৰিময়ংখ্যা এ বিভক্ত বি কু দ্বিতীয় পৰিময় সংখ্যা চি বিভক্ত ডিৰে গুণন কলে গুণ ফল একে আছে তাৰ আমি কৈ থওঁ যে পৰিমেয় সংখ্যা এ বিভক্ত বি ଏବଂ ସି ବିଭକ୍ତ ଡି ପରସ୍ପରର ଗୁଣନାତ୍ମକ ବିଲୋମି ବା ବ୍ୟକ୍ରମ ବା ରେସିପ୍ରୋକଲ ଅଟେ କୌଣସି ଶୂନରୁ ଅଧିକ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନାତ୍ମକ ବିଲୋମି ତାହାର ଲବ ଓ ହରକୁ ପରସ୍ପର ସହିତ ବଦଳ କରି ପ୍ରାପ୍ତ କରାଯାଇଥାଏ ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଗାତ୍ମକ ଅଭେଦ ଗୁଣନାତ୍ମକ ଅଭେଦ ଯୋଗାତ୍ମକ ବିଲୋମି ଏବଂ ଗୁଣଣାତ୍ମକ ବିଲୋମି ବିଷୟରେ ବୁଝିଯାଇଥିବ আজি আমি শিখিলে পৰিমেয় সংখ্যাগুড়িকৰ অভেদ বিলোমি বিষয়ে পৰৱৰ্তী ভিডিঅ'ৰে এই সম্বন্ধীয় কিছু বঢ়িয়া উদাহৰণ দেখা